हया और पाकदामनी हिस्सा 10 बदनज़री से बचने के लिए राकिमुल हुरूफ यानी लिखने वाले के कुछ आजमाए हुए नुस्खे। नीचे कुछ और नुस्खे पेश किए जाते हैं जिनसे बंदे ने और ताल्लुक़ वालों ने बहुत फ़ायदा पाया। पढ़ने वाले इन नुक्तों को जहन में रखकर फ़ायदा उठाए, कारगर पाएंगे। नंबर 1, बदनज़री के मौके से बचें। सबसे बड़ी एहतियात यही है कि जिन मौक़ों पर बदनज़री मुमकिन हो उनसे बचें। शादी ब्याह के मौके पर मिली जुली महफ़िलों में हरगिज़ न जाएं। किसी जगह जाने के 2 रास्ते हो तो वो रास्ता अपनाएं जिसमें बदनज़री का ख़तरा कम हो। किसी घर के दरवाज़े को खटखटाए तो सामने से हटकर खड़ा हो। ऐसा न हो कि कोई बच्चा दरवाज़ा खोले और बेपर्दगी हो। हवाई जहाज़ वगैरह के सफ़र के दौरान टिकट काउंटर पर जहां मर्द हो वहां जाए ताकि औरत से बातचीत करने का मौका पेश न आए। गाड़ी में सफ़र करते हुए आसपास की गुज़रने वाले गाड़ियों पर नज़र न जमाए। मुमकिन है बेपर्दा औरत बैठी हो तो बदनज़री हो जाएंगी। अपने घर में दाखिल होते वक्त खंकार ऐसी आवाज़ पैदा कर दे कि अगर कोई गैर औरत मौजूद हो तो वो पर्दा कर ले। बस, ट्रेन और हवाई जहाज़ के सफ़र के दौरान कोई दिलचस्प किताब अपने पास रखे और उसे पढ़ते हुए वक्त गुजार दे। जब थक जाए तो सो जाए। नींद न आए तो मुराकबे की नीयत करके बैठा रहे। आंखें खोलने से मुसाफिर औरतों पर नज़र पड़ने का अंदेशा होगा। रास्ता चलते वक्त निगाह इस तरह नीची रखे कि करीब से गुजरने वालों के पाँव से अंदाज़ा हो कि मर्द है या औरत है। हर वक्त ये जहन में रखे कि औरतों ने हमसे पर्दा नहीं करना, हमने औरतों से पर्दा करना है। तवाफ़ के दौरान नज़रों को कदमों पर जमाए रखे। हरगिज़ ऊपर न उठने दे। मोहल्ले में जहाँ तंदूर वगैरह पर औरतें होती है उस मकान की तरफ नज़र ही न उठाए। तफरी गाहों में अव्वल तो जाए नहीं, अगर मजबूरी में जाना पड़े तो ऐसा वक्त और ऐसे दिन का चुनाव करे कि लोग न होने के बराबर हो। अगर किसी दफ्तर या एयरपोर्ट लाउंज वगैरह में इंतज़ार के लिए बैठना पड़े जहां टीवी चल रहा हो या औरतों की तस्वीरें लगी हो तो इरादतन उनकी तरफ पीठ करके बैठे। सड़कों के किनारे लगे हुए फिल्मी बोर्डों और इश्तारी बोर्डों पर नज़र न डालें। मोटरसाइकिल या कार चलाते हुए अगर रिक्शा तांगा सामने हो तो उसमें बैठी हुई औरतों की तरफ नज़र न उठने दें। जिस सड़क या गली में लड़कियों का स्कूल या कॉलेज हो उससे गुजरना छोड़ दे तो बेहतर है। काफिरों के मुल्क में सफ़र करना पड़े तो बेहतर है कि लोगों के चेहरे पर नज़र ही न डाले। अव्वल तो गर्मी के मौसम में आधे से ज़्यादा नंगे होते हैं। अगर सर्दी के मौसम में जिस्म पर कपड़े हो भी तो मर्द और औरत के दरमियान पता ही नहीं चलता। कई मर्तबा लिबास एक जैसा होता है। औरतें कोट पतलून पहनती है, टाई लगाती है, मर्दों की तरह बाल कटवाती है। इस मुसीबत से बचने का हल यही है कि निगाहें झुकाए अपने ईमान को बचाए, अल्लाह से आजिज़ी के साथ इल्तिजा करे। या इलाही, गमे हयात के साए मुहीत न करना, किसी गरीब को दिल का गरीब न करना। मैं इम्तिहान के काबिल नहीं मेरे मौला, मुझे गुनाह का मौका नसीब न करना। नंबर 2, बीवी को खुश रखे। अपनी बीवी के साथ मोहब्बत व उल्फत का बर्ताव रखे। उसके पहनने ओढ़ने का वगैरह का ख्याल रखे। जब बीवी घर में मियाँ को मोहब्बत व प्यार देंगी, खिदमत करेंगी, मुस्कुराहटों से इस्तकबाल करेंगी तो खाविन की तबीयत गैर महरम की तरफ मुतवज्जे नहीं होंगी। ज़रा गौर करें उस सूरत हाल पर जब मियाँ बीवी का रोज़ाना घर में झगड़ा हो, परेशान हाल खाविन दफ्तर में बग़ैर नाश्ता किए पहुँच जाए। वहाँ उसकी बेपर्दा कारकुन खातून मुस्कुराकर इंतहाई हमदर्दी के लहजे में पूछे कि सर आप कैसे हैं, तो उस लड़की की मुस्कुराहट खाविन की इज़्दिवाजी ज़िंदगी में जहर घोल देती है। इस सूरत में हंसते बसते घर तबाह हो जाते हैं। जब घर में खूबसूरत
बीवी झगड़े करती रहे तो बाहर की काली कलोटी औरत भी हूर परी नज़र आने लगती है। लिहाजा मियाँ बीवी दोनों को कोशिश करनी चाहिए कि घर में उल्फत व मोहब्बत का माहौल रहे ताकि बाहर की गंदगियों से बचना आसान हो। आम तौर पर बदनज़री वही लोग करते हैं जिनकी बीवी नहीं होती या बीवी होती है मगर वह बीवी से जिनसी तौर पर मुतमईन नहीं होते। कुरान मजीद ने बीवी का मकसद बताया ताकि तुम उससे सुकून पाओ, और जो बीवी पुरसुकून खाविंद को परेशान कर दे वह अल्लाह ताला के सामने क्या जवाब देंगी। आज का नौजवान अगर बीवी को उस शौक़ से देखे जिस शौक़ से टीवी को देखता है तो बीवी जन्नत की हूर नज़र आने लग जाएंगी। सुना है कि मोहब्बत के गलबे में जुलेखा ने हर चीज़ का नाम यूसुफ रख दिया था। उसे दुनिया में यूसुफ अलैहिस्सलाम के सिवा कुछ नज़र ही नहीं आता था। जब बीवी और खाविंद की ऐसी सच्ची मोहब्बत होंगी तो खाविंद किसी गैर महरम पर नज़र ही न पड़ेंगी। नंबर 3, अपने आप को बेतमा कर ले। सालिक बार बार अपने दिल में यह ख्याल जमाए कि मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को नाराज़ नहीं करना चाहता। मेरी गैर महरम पे उठने वाली हर नज़र मुझे मेरे महबूब हकीकी से दूर करेंगी, जबकि गैर महरम से हटने वाली हर नज़र मुझे महबूब हकीकी का कुर्ब नसीब करेंगी। लिहाजा मैंने अल्लाह ताला के कुर्ब को अपने लिए चुन लिया। उसकी मोहब्बत में आकर गैर महरम की तरफ देखने से तौबा कर ली। अब जो कोई बेपर्दा औरत सामने आएंगी मुझे उससे कोई लालच नहीं। वो नीली या पीली या पतली है या मोटी, गोरी है या काली है, हूर है या डायन है, किसी और के लिए है, मेरे लिए नहीं। जब मुझे उससे कोई मतलब पूरा नहीं करना तो देखने का क्या फ़ायदा। गली बाज़ार से गुज़रते हुए जब नफ्स गैर महरम की तरफ देखने की ख्वाहिश करे तो फ़ौरन अपने दिल में एक ख़्याल दोहराए कि मुझे इससे कोई तमा नहीं। आपने तजुर्बा किया होगा कि अगर किसी बस में या इंतज़ार गाह में कोई मर्द आपके करीब वाली कुर्सी पर बैठ जाए तो आपको महसूस ही नहीं होता, और अगर कोई औरत बैठ जाए तो जहन मुंतशिर होकर किसी के बारे में सोचना शुरू कर देता है। यह सब इसलिए कि नफ्स को तमा होती है। अगर वह बूढ़ी औरत हो तो परवाह ही नहीं होती। यह इस बात का सबूत है कि नफ्स में खबासत होती है। लिहाजा इस हवस को दिल से इरादतन दूर करने की कोशिश करे। रात के आखिरी पहर में तहज्जुद के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ मांगे, ए मालिक मुझे गैर महरम से बेतमा कर दे। ए वो ज़ात जिसकी उंगलियों में इंसानों के दिल है, मेरे दिल से गैर महरम की हवस निकाल दे ताकि मेरे लिए गैर महरम में और दीवार में कोई फ़र्क न रहे। इसकी बरकत चंद दिनों में ज़ाहिर होकर रहेंगी। आजमाइश शर्त है। नंबर 4, हूर की खूबियों का तसव्वुर। अगर नफ्स गैर महरम की तरफ देखने की ख्वाहिश करे तो सालिक अपने दिल में हूर की खूबियों का तसव्वुर करे। मसलन खेमे में रुकी रहने वाली हूरें, नीची निगाह रखने वाली, उनसे किसी आदमी या जिन ने कुर्बत नहीं की, हैज़ व निफाक से पाक बीवियाँ, याकूत मरजान जैसे मोतियों की तरह। इन तमाम सिफ़ात को निगाह में रखकर गैर महरम के बारे में सोचे कि कभी हैज़ का बदबूदार खून जारी है, कभी निफास का जारी है, रोज़ाना कई बार पेशाब पाखाने की गंदगी पेट से निकलती है, नाक साफ करती है, मुंह से बलगम खारिज होती है, बगलों से पसीनों की बू आती है, सर में जुए पड़ी हुई है, चंद दिन न नहाए तो जिस्म से बदबू आने लगे, मिसवाक न करे तो मुंह से बदबू आने लगे, बीमार हो जाए तो चंद दिन में लागिर हो जाएंगी, बूढ़ी होंगी तो चेहरा छुआरी की तरह बन जाएगा, मुंह में दांत नहीं रहेंगे, पेट में आंत न रहेंगी, कमर झुकाकर चल रही होंगी, मुंह से पूरे अल्फाज पूरे नहीं निकलेंगे, पोशीदा हिस्सों के बाल साफ न करे तो जंगल का नमूना बन जाए, हर वक्त पेट में पेशाब व पाखाने की गंदगी उठाए फिर रही है। क्या ऐसी औरत
کی طرف نظر اٹھا کر میں اپنے پروردگار کو ناراض کروں، جنت کی نعمتوں اور حوروں سے محروم ہو جاؤں، وہ حور جو ہمیشہ کنواری رہیں گی، موتیوں کی طرح چمکتی ہوں گی، جسم سے ہر حصے سے خوشبو آئیں گی، پاک و صاف ہوں گی، اگر تھوک کھانے میں پانی ڈال دیا جائے تو میٹھا ہو جائے، اگر انگلی عرض سے نیچے نکالے تو سورج کی روشنی کی مانند پڑ جائے، اگر مسکرا کر بات کرتے تو مردہ بھی زندہ ہو جائے، جس کو کسی غیر نے ہاتھ نہیں لگایا، جس کے دل میں محبت کے اٹھتے ہوئے جذبات کو انسان اپنی آنکھوں سے دیکھ سکے گا، نہ بیماری ہوں گی، نہ خواری ہوں گی، بالا خانوں میں بیٹھی خاوند کا انتظار کر رہی ہوں گی۔ میں ایسی وفادار، حسین، جمیل بیوی غیر محرم کی طرف ایک نظر اٹھا کر دیکھنے کی خاطر محروم ہو جاؤ، یہ کہا کہ عقل مندی ہے۔ بس دنیا میں میرے لیے میری بیوی ہے اور آخرت میں میرے لیے حوریں ہیں۔ گلی بازار میں پھرنے والیوں سے مجھے کوئی لالچ نہیں، میں غیر محرم سے ہر نظر بچاؤں گا، اپنے رب کو مناؤں گا اور حوروں کا حقدار بن کر دنیا سے جاؤں گا۔ نمبر 5، دیدار الہی سے محرومی کا تصور۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جنت میں جنتیوں کو اللہ تعالیٰ کا دیدار نصیب ہوگا، کچھ کو ایک بار ہوگا، کچھ کو ہر سال ہوگا، کچھ کو ہر مہینے ہوگا، کسی کو ہر جمعے کے دن ہوگا اور کچھ لوگوں کو ہر روز ہوگا۔ ایسے میں وہ آدمی جو دنیا میں نابینا پیدا ہوا اور اس نے نیکوکاری اور پرہیزگاری اور صبر و شکر والی زندگی گزاری، اس کو یہ سعادت نصیب ہوگی کہ وہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کے دیدار میں دھت رہے گا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، یہ میرا بندہ ہے جس نے دنیا میں کسی غیر کو محبت کی نظر سے نہیں دیکھا، اب یہ جب چاہے میرے چہرے انور کا دیدار کرے۔ بعض علماء نے لکھا ہے کہ جو آدمی دنیا میں اللہ کی رضا کی خاطر غیر محرم سے اپنی نظروں کی حفاظت کرے گا، اللہ تعالیٰ جنت میں ہر نظر کے بدلے ایک بار اسے اپنا چہرہ انور کا دیدار عطا فرمائیں گے۔ سالک کو چاہیے کہ وہ اس مضمون کا مراقبہ کرے اور دل کو سمجھائے کہ میں چند لمحوں کی بد نظری کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے دیدار سے محروم کیوں ہو جاؤں۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، جنت میں عمل کا اجر اسی کی جنس سے ہوگا، لہٰذا جو آدمی غیر محرم کے چہرے سے آنکھ ہٹائے گا اسے اللہ تعالیٰ کے دیدار کی سعادت نصیب ہوگی۔ سالک کو چاہیے کہ غیر محرم سے نظریں ہٹائے تاکہ اللہ تعالیٰ کا دیدار کا حقدار بن جائے۔ نمبر 6، اپنی ماں بیٹی کا تصور کرو۔ انسان کا نفس غیر محرم کی طرف للچائی ہوئی نظروں سے دیکھنا چاہے تو فوراً دل میں ماں یا بیٹی کا تصور کرے اور اس کے بارے میں سوچنا شروع کر دے۔ یہ اتنے مقدس رشتے ہیں کہ نفسانیت کے تقاضے اس طرح ختم ہو جاتے ہیں جس طرح پانی ڈالنے سے آگ کے شعلے بجھ جاتے ہیں، مگر یہ عمل حیادار اور شریعت کے پابند لوگوں کے لیے زیادہ فائدہ مند ہے۔ نمبر 7، آنکھوں میں سلائی پھرنے کا تصور کرے۔ علماء کرام نے لکھا ہے کہ بد نظری کرنے والا جہنم میں پہنچے گا تو فرشتے اس کے آنکھوں میں پگھلا ہوا سیسہ ڈالیں گے۔ بعض کتابوں میں لکھا ہے کہ لوہے کی سلاخیں گرم کر کے اس کی آنکھوں میں گھونپ دیں گے۔ جب سالک کا نفس بد نظری پر اکسائے تو سالک اپنے ذہن میں تصور کرے کہ وقتی لذت کی خاطر میری آنکھوں میں گرم سلائیاں پھیری جائیں گی تو کیا حال ہوگا۔ چند دن لگاتار تصور کرنے سے نفس کی خباثت ختم ہو جائیں گی۔ نمبر 8، اصول کی بات۔ جن لوگوں کو بد نظری کی پرانی عادت ہوتی ہے اور ابتدائی نسخے سے ان کے نفس کی ہٹ دھرمی دور نہیں ہوتی، انہیں چاہیے کہ اپنے نفس کو سمجھائے کہ اللہ رب العزت کے یہاں ایک اصول ہے، جو آدمی کچھ گناہ کرنا شروع کرے تو اول تو رب کریم اس کے ساتھ حلم و بردباری کا معاملہ فرماتے ہیں، اگر بندہ پیچھے نہ ہٹے تو کچھ عرصے ستاری کا معاملہ فرماتے ہیں، اگر پھر بھی آگے بڑھتا جائے تو سزا کا ارادہ فرماتے ہیں، اور
اور جس بد نصیب کے لیے سزا کا ارادہ فرما لے پھر اس کو تغنی کا ناچ نچا دیتے ہیں، گھر بیٹھے بٹھائے ذلیل کر دیتے ہیں، دوسروں کے لیے عبرت کا نشان بنا دیتے ہیں۔ لہٰذا میں بہت عرصے سے بد نظری والا گناہ کر رہا ہوں، ابھی تک اللہ تعالیٰ ستاری کا معاملہ فرما رہے ہیں، اگر سزا کا ارادہ کر لیا تو میں دین و دنیا میں برباد ہو جاؤں گا، کہیں کا نہ رہوں گا۔ ارشاد باری تعالیٰ، جس کو اللہ تعالیٰ ذلیل کرے اس کو کوئی عزت دینے والا نہیں۔ اس آیت کا تصور کرنے سے بد نظری کی عادت سے جان چھوٹ جاتی ہے۔ نمبر 9، اپنے نفس سے مناظرہ یعنی بحث۔ جب انسان کا نفس بد نظری کی کوشش کرے تو اپنے نفس سے یوں بحث کرنا چاہیے کہ اے نفس، تیرا نام اتنا بلند، تیری حرکتیں اتنی پست ہے، تو مخلوق کی نظر میں اللہ کا دوست ہے مگر اللہ کے دشمنوں والے کام کر رہا ہے، تو ظاہر میں مومن ہے باطن میں فاسق ہے، تو اوپر سے لا الہ ہے اور اندر سے کالی بلا ہے، تو ظاہر میں اللہ کا بندہ ہے، تنہائی میں شیطان کا پجاری ہے، تیری زبان اللہ کی طلبگار ہے، تیری آنکھوں کو غیر محرم سے پیار ہے، مخلوق کی نظر میں صوفی و صافی ہے مگر خالق کی نظر میں قابل معافی ہے، تیرے ظاہر پر سنت سجی ہوئی ہے، تیرے باطن میں شہوت بھری ہوئی ہے، مخلوق کی نظر سے تیری حرکتیں پوشیدہ ہے مگر خالق کی نظر میں کھلی ہوئی ہے، تو ظاہر میں جنت کا طالب ہے مگر حقیقت میں جہنم کا خریدار ہے، بہتر یہی ہے کہ نقصان کی تجارت سے باز آ، گھاٹے اور نقصان کے سودے سے پیچھے ہٹ جا، اللہ تعالیٰ نے تیرے لیے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہوا ہے، شاید یہ تیری مہلت کا آخری دن ہو، بعد میں حسرت و افسوس کرنے سے کیا فائدہ، اب پچھتائے کیا ہو جب چڑیا چگ گئی کھیت، چند بار نفس کے ساتھ اس طرح کی زرا کرنے سے بد نظری میں اچھی خاصی کمی آئیں گی۔ نمبر 10، مراقبہ میت۔ جب انسان کا نفس بد نظری سے باز نہ آئے تو سالک کو میت الہی کا دھیان پیدا کرنے کے لیے ہر نماز کے بعد چند لمحے اپنے دل میں آیت کریمہ کا مضمون سوچے، یعنی وہ تمہارے ساتھ ہے تم جہاں کہیں بھی ہو، پھر اپنے نفس کو سمجھائے کہ دیکھو تم اللہ تعالیٰ کی نظر سے کہیں بھی اوجھل نہیں ہو سکتے، جب تم غیر محرم کو دیکھ رہے ہوتے ہو تو پروردگار تمہاری طرف دیکھ رہا ہوتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی بردباری ہے کہ تمہاری پکڑ نہیں فرما رہے، اگر یہی کچھ حرکتیں کرتے رہے تو بقرے کی ماں کب تک خیر منائیں گی، یہ نظر کے تیر تمہیں روحانی موت ملنے کا سبب بنیں گے، عدلے کا بدلہ ہو کر رہتا ہے، تم غیر عورت کو للچائی ہوئی نظروں سے دیکھتے ہو، کوئی تمہاری عورتوں کو ایسی نظروں سے دیکھے گا، یہ نفس یہ بات اچھی طرح جان لے، جیسی کرنی ویسی بھرنی، نہ مانے تو کر کے دیکھ، جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے، نہ مانے تو مر کے دیکھ۔ انشاءاللہ اس مراقبے کے کرنے سے اللہ تعالیٰ کی رحمتیں شامل حال ہوں گی اور بد نظری سے توبہ کی توفیق ہوں گی۔ ایک مغالطہ، بعض نوجوان یہ چاہتے ہیں کہ نفس میں غیر محرم کی طرف دیکھنے کا خیال اور تقاضا ہی پیدا نہ ہو، اس لیے حاصل نہ ہونے پر بہت پریشان ہوتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ ہمارے ذکر و مراقبے کا کوئی فائدہ نہیں۔ یاد رکھیں یہ شیطانی وسوسہ ہوتا ہے، اگر نفس میں بد نظری کی خواہش ہی نہ رہے تو اس سے بچنا کون سی بہادری ہے، اندھا کہے کہ میں غیر محرم کو نہیں دیکھتا تو یہ کون سی فخر کی بات ہے، مزہ تو یہ ہے کہ بھرپور شہوت کے باوجود گناہ سے بچ جائے، دل میں ندامت اور شرمندگی پیدا ہونا اور غیر محرم کی طرف نظر اٹھانے سے بچ جانا ہی بہت بڑا جہاد ہے، یہ سب کچھ زندگی بھر کرنا ہے اور اپنی کوتاہیوں پر رونا دھونا ہے، جب اس حال میں مریں گے تو قبر میں پرسکون نیند آئیں گی، شاید فرشتے
मुनकर नकीर आपसे गुफ्तगू करे, सरहाने मीर के आहिस्ता बोलो, अभी तक रोते रोते सो गया है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जज़ाकल्लाहु खैर।